औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला आप और हम सब पर अपनी रहमतों और बरकतों के साए कायम रखे, आमीन आमीन आमीन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत और आफियत से होंगे। आज हमारा एक बहुत खूबसूरत, बहुत यूनिक किस्म का, मैं कहती हूँ कि एक ऐसा अल्लाह ताला ने आज मेरे दिल में ये ख्याल डाला है कि मैं अपने उन लोगों के लिए जो अपने अल्लाह से बहुत मोहब्बत करते हैं और अपने मसलों को अपने अल्लाह पर छोड़ देते हैं, उन लोगों के लिए एक बहुत खूबसूरत पैगाम, एक बहुत खूबसूरत छोटा सा कलाम, एक ऐसा अल्लाह ताला की तरफ से भेजा हुआ हमारे लिए तोहफा जो बाज़ औक़ात लोगों की नज़रों से गुजर तो जाता है, सबकी नज़रों से, लेकिन वही वाली बात है, हम दरगुजर कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। और हमारी इग्नोरिंग की वजह ये होती है कि शायद हमारा उस पर इतना नॉलेज नहीं होता। नॉलेज हो तो शायद हमें मालूम हो कि ये हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है और हमें इससे क्या क्या बेनिफिट मिल सकते हैं। सबसे एक मेरी गुजारिश है कि जब भी मेरी वीडियो देखें तो दुरूद शरीफ पढ़ लिया करें, क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम जितना दुरूद भेजे उतना ही कम है। और क़यामत वाले दिन इंशाअल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमारी शफाअत का ज़रिया बने, आमीन आमीन आमीन। आज हमारा टॉपिक है हमारी गमों और हमारी परेशानियों में आने वाली मुश्किलात। देखें, गम तो ज़िंदगी का हिस्सा है, परेशानियाँ, आजमाइशें ज़िंदगी का हिस्सा हैं। जब तक हमारी लाइफ चल रही है, जब तक उसमें प्रॉब्लम्स चल रही है, जब तक हम जिंदा हैं इवन, तब तक हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आएंगी। ये क्यों आएंगी? ये इसलिए आएंगी कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान के लिए ये दुनिया जहन्नम है, कैद खाना है। मैं कहती हूँ हमें इसे जहन्नम समझना चाहिए, हमें कैद खाना नहीं समझना चाहिए। हमारे लिए ये जहन्नम है, हमारी जन्नत इंशाल्लाह हमारी आखिरत में हमारे अल्लाह ने तैयार करके रखी है। इस बात को हमेशा याद रखिएगा कि हम इस दुनिया में रहने के लिए मुस्तकिल नहीं आए। हमें मालूम है, लेकिन हम इस बात को समझ नहीं रहे। हम आए हैं बहुत कम टाइम के लिए, और उस टाइम में हमने करना क्या है? उस टाइम में हमने अपने अल्लाह को याद करना है। और अल्लाह को कैसे याद करना है? हम तो इतनी मुश्किलों में घिरे हुए हैं, हमें तो एक इधर से प्रॉब्लम्स, एक उधर से प्रॉब्लम्स, हमें तो प्रॉब्लम्स ही नहीं छोड़ रही, तो हम अल्लाह को कैसे याद करेंगे? दरअसल यही तो हमारी आजमाइश है। अल्लाह ने हम पे मसले भी भेजने हैं, अल्लाह ने हमें प्रॉब्लम्स में भी घेरना है, अल्लाह ने हमें हर मुश्किल में डालना है। उसके बाद अल्लाह ही है जो हमें प्रोटेक्ट भी करेगा। उन्हीं मुश्किलों से निकालने वाला भी अल्लाह है, उन मुश्किलों में डालने वाला भी अल्लाह है। लेकिन हम मुश्किल में अल्लाह को राजी ही नहीं करते। हम अल्लाह से वो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे होते जो अल्लाह चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे करे। तो फिर हम मुश्किलों से कैसे निकलेंगे? जब आप मुझे एक बात बता दें कि जब आपके ऊपर मुश्किल आई, मिसाल तौर पर आपकी जॉब चली गई, आपको तो बस पैनिक अटैक आना शुरू हो गए कि भाई अब मेरी अगली जॉब नहीं लगेगी, मुझे कहाँ से मिलेगा, मेरा खाना कहाँ से होगा, मेरा पीना, मेरे बच्चे, मेरे भाई सब अल्लाह का वादा है, अल्लाह निभाएगा। लेकिन हम इंसान हैं जो इस वादे को सुनते भी हैं, समझते भी हैं, फिर भी इग्नोर कर देते हैं। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह हमारे ईमान की कमजोरी है। जब हमारा ईमान कमजोर होता है तब हमें अपनी नॉलेज पर और अपनी ये पता होता है हमें कि हमारा अल्लाह हमारे साथ है, लेकिन हम फिर भी इग्नोर कर रहे होते हैं। हमारा माइंड सेट हमारी प्रॉब्लम्स में गिरा होता है, हम उस प्रॉब्लम्स को ही सॉल्व करने में लगे रहते हैं। ये देखते ही नहीं है कि जब प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन जिस तरफ है हम उस तरफ जा ही नहीं रहे होते। एक बहुत छोटा सा, बहुत एक छोटी सी सूरत है, सबने सुनी हुई है, बहुत कॉमन है, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। कितना छोटा है, इसके मीनिंग्स मेरे लिए मेरा अल्लाह काफी है, कितना छोटा सा है। अब मुझे एक बात, मिसाल तौर पे अभी मुझे कॉल आई है और मुझे कॉल पे ये कह दिया गया कि आपकी फलानी जगह में आपका जो भी बिजनेस था, जो भी कारोबार था, वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। अब मैं रोऊंगी? कोई भी होगा वो रोएगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, मेरी जमा पूंजी चली गई, मेरी लाइफ की सारी जो मैंने अपनी मेहनत की थी वो चली गई। यहाँ पर अल्लाह कहाँ पर है? जिसने दिया वो कहाँ पर है? जो यहाँ तक लेकर आया वो कहाँ पर है? हम इन सारी चीजों को भूल के हम क्या करते हैं? हम बस कहते हैं कि भाई हमारे साथ ये हो गया है,
اب ہمارے لیے کچھ بھی نہیں بچا. ایسا نہیں ہے. جو اللہ یہاں تک لے کر آئے وہ یہاں سے آگے بھی لے کر جائے گا. جب اللہ آپ کو یہاں تک لے کر آیا ہے تو کیا آپ کے پاس یہ سب کچھ تھا؟ آپ کے پاس اتنی پاور تھی کہ آپ یہاں تک پہنچتے؟ نہیں تھی. لیکن یہاں سے تک لا کے اللہ واپس آپ کو وہیں لے کے جا رہے ہیں جہاں پہ آپ تھے. تو یہ یاد رکھنا کہ دوبارہ جب آپ آؤ گے تو آپ اس سے زیادہ جمپ کھاؤ گے اور آپ زیادہ اونچائی پر جاؤ گے. تو اس کے ساتھ سب سے پہلے جب بھی آپ کو آپ کی کوئی پریشانی مل جائے، جب بھی آپ کو کوئی تکلیف ہو رہی ہو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرے لیے میرا اللہ کافی ہے. جب اس مائنڈ سیٹ کو آپ لے کے چلتے ہو، آپ یہ لے کے چلتے ہو کہ میرے لیے اللہ کافی ہے، تو تب اللہ کافی ہو جاتا ہے. تب اس بندے کی وہ جو پرابلمز ہوتی ہیں وہ اس کی مائنڈ سیٹ سے نکل جاتی ہیں. وہ ابھی دیکھیں، جب آپ نے یہ کہا کہ میرے لیے میرا اللہ کافی ہے، ساتھ ہی آپ کے لیے آپ کا اللہ کافی ہو جاتا ہے. آپ کے دل میں ایک بڑا سکون آ جاتا ہے. اس کے بعد اللہ کہتا ہے میں نے اس کو اتنی بڑی گہرائی میں پھینک دیے، اتنے بڑے کنویں میں پھینک دیے جہاں پہ سوائے اندھیروں کے کچھ نہیں ہے، اور یہ پھر بھی مجھ سے امید لگا کے بیٹھے. تو پھر اس کے بعد آپ کی زندگی کی، آپ کی تقدیر کا ایک جمپ لگتا ہے، اور اس جمپ میں آپ اتنے اونچائی پہ جاتے ہو. جیسے آپ کو ایک چیز ہوتی ہے نا اسپرنگ والی، اس پہ آپ جاتے ہو اور وہاں پہ آپ جا کے ایک بار جمپ لگاتے ہو نہیں ہوتا، دوسری بار اور تیسری بار آپ اس سے بھی زیادہ اونچا جاتے ہو. پھر آپ اتنی زور سے اونچائی پہ جاتے ہو تو پھر وہیں اونچائیوں پر رہتے ہو، کیونکہ آپ کی امید کیا، جو آپ کے جو کہتے ہیں نا مضبوط جڑیں جو ہوتی ہیں وہ اللہ کے ساتھ ہیں. جب آپ ایک مکان بناتے ہیں تو اس کی جب بنیاد مضبوط رکھتے ہیں نا، تو اس بنیاد میں جب آپ نے اللہ کے کلام کو رکھ دیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو رکھ دیا کہ میرے لیے میرا اللہ کافی ہے، تو پھر اس کی بنیاد کمزور ہو سکتی ہے. تو یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہر چیز میں اللہ کو یاد کریں. اور یہ جو حسبنا اللہ و نعم الوکیل ہے، جب بھی آپ کی کوئی پرابلمز آئیں اس کو مائنڈ میں رکھیں اور اسی پرابلمز کے ٹائم اس کو پڑھنا شروع کریں اور اس کو چھوڑیں مت. روز کا کم سے کم روز ڈیلی آپ نے اس کو 100 ٹائم ضرور پڑھنا ہے. اور اس کو پڑھتے ہوئے، اس کو ریڈنگ کرتے ہوئے اس کی میننگز کے اوپر آپ کا پورا فوکس ہونا چاہیے. جب آپ کا اس کے اوپر فوکس ہوگا کہ میرے لیے میرا اللہ کافی ہے، تو پھر آپ کی ساری پرابلمز آپ کو لگیں گی نہیں کہ آپ کے لیے یہ کوئی پرابلمز ہیں. یہ آپ کو ایسا لگے گا کہ یہ سولوشن ہے. اور ہمیشہ اپنے اللہ سے امید رکھیں، اور وہ امید نہ رکھیں جو آپ نے ذہن میں رکھا ہوا ہے. آپ کہتے ہو نا کہ میں نے سوچ لیا ہے کہ بس مجھے یہ چیز ملے، اور آپ اس کے لیے رو رہے ہوتے ہو اللہ سے، اللہ نہیں دے رہے ہوتے، اور پھر آپ کہتے ہو کہ یا اللہ مجھے تو ملا ہی نہیں. لیکن یہ دیکھو کہ آپ نے جو پلان کی ہے نا، تو وہ آپ کی سوچ تک محدود ہے، لیکن اللہ کا پلان وہ کمال کا ہوتا ہے. اس کے اندر جو آپ کے لیے فائدہ مند چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور یہ ہمیشہ یاد رکھنے اپنی مشکلوں میں کہ اللہ آپ کو 70 ماؤں سے زیادہ چاہتا ہے. وہ کبھی بھی آپ کو اندھیروں میں زیادہ دیر نہیں رہنے دے گا. اگر آپ رہ رہے ہیں تو یہ یاد رکھیے گا کہ آگے جو روشنی آئے گی وہ بہت خوبصورت ہوگی. تو اس کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ سب کی مشکلیں اور آزمائشیں اور پریشانیاں جتنی بھی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو دور فرمائے. اور یہ ہمیشہ یاد رکھنا کہ پریشانیاں مستقل نہیں رہنے والی. صبر سے جتنا کام لیں گے اللہ تعالیٰ اتنا ہی آپ پر مہربان ہوگا، آپ کو مشکلوں سے نکالے گا. اور جتنی آپ نے اللہ سے امید لگائی ہے اس سے زیادہ اللہ دے گا. لیکن امیدیں خالص ہونی چاہیے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما. السلام علیکم.